अऊज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। द ड्रीम ऑफ इस्लाम में आज हम क़ुर्ब क़यामत की उस होलनाक और तकलीफ दे निशानी का जिक्र करेंगे कि जिसके बाद क़यामत का ज़हूर यकीनी होगा। यानी क़ुर्ब क़यामत से पहले एक हबशी जो खाने काबा को तबाह कर देगा। कौन होगा वो जिसकी इतनी ताकत और मजाल होगी कि वो बैतुल्लाह शरीफ को तबाह कर दे? कहाँ होंगे इस वक्त मुसलमान? क्या कोई नहीं करेगा बैतुल्लाह शरीफ की हिफाजत? कौन होगा, किस नस्ल से होगा और कहाँ से आएगा वो हबशी जो खाने काबा को ढा देगा? उलमा की तहकीक व तफसीर के मुताबिक क़ुर्ब क़यामत की बेशतर निशानियाँ तो पूरी हो चुकी हैं, मगर कुछ निशानियाँ अभी पूरी होना बाकी हैं। असल निशानी का जिक्र तो हमें नबी आखिरुज़्ज़मान सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की उस हदीस से मिलता है जिसका जिक्र हम अभी आगे चलकर करते हैं। कोई शक नहीं कि काबतुल्लाह बेशुमार फजीलतों का मालिक है, अल्लाह का घर है, इबादत का मरकज़ है, और जब तक यह कायम है तो दुनिया कायम है, और जब ये फना कर दिया जाएगा तो क़यामत का ज़हूर यकीनी होगा। ये कभी वकरी काम एक हबशी अंजाम देगा जिसका नाम ज़ूसो व अयाफतीन होगा, यानी छोटी पिंडलियों वाला काला हबशी। इसका ये नाम उसके छोटे कद और छोटी पिंडलियों की वजह से होगा। खाना काबा की बुनियाद उस वक्त रखी गई थी जब कुर्रे अर्ज़ पर कुछ और मौजूद ना था। फिर हज़रत आदम अलैहिस्सलाम ने काबतुल्लाह की तामीर हज़रत जिब्रील अलैहिस्सलाम की मदद से शुरू की, और फिर काबतुल्लाह की तामीर व तोसी का सिलसिला जो शुरू हुआ वो आज तक जारी व सारी है। मुख्तलिफ़ अदवार के मुख्तलिफ़ हुकूमतों ने, मुख्तलिफ़ नबियों ने, मुख्तलिफ़ लोगों ने इस खाना काबा को संवारने के लिए अपनी अनथक कोशिशें, दुनिया जहाँ की कोशिशें लगा दी, और जो आज तक इसकी खूबसूरती जायज़ है और इसमें लोग लगे हुए हैं, क्योंकि ये मुसलमानों की मुक़द्दस इबादत गाह है, अल्लाह पाक का घर है। और जब तक इस मुसलमान खाना काबा का तवाफ़ करते रहेंगे जब तक क़यामत कायम न होगी, और इसका आज तक तवाफ़ नहीं रुका। क़ुर्ब क़यामत में एक ऐसा हबशी होगा जो खाना काबा को अपने मफाद के मुताबिक के लिए ढा देगा, और सिर्फ खाना काबा की दौलत हासिल करने के लिए। ये हबशी खाना काबा के एक एक पत्थर को उखाड़ कर फेंक देगा और उसके ग़िलाफ़े पाक को जला डालेगा, और बैतुल्लाह शरीफ के दरवाज़ों में लगा सोना और बाकी तमाम ख़जाने लूट लेगा। इस वाक़े का इशारा हमें नबी आखिरुज़्ज़मान हुज़ूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की इस हदीस से भी मिलता है कि जिसमें वो इरशाद फरमाते हैं कि अहले अब्शा को छोड़े रहो जब तक वो तुमको छोड़े हुए हैं, क्योंकि काबा के ख़जानों को उस हबशी के अलावा कोई और नहीं निकाल पाएगा। हदीस नबी है सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम है कि क़ुर्ब क़यामत में एक छोटी पिंडलियों वाला काला हबशी जो खाना काबा को ढाएगा। आपने फरमाया कि मैं उसको देख रहा हूँ, वो काला है और छोटी पिंडलियों वाला है, और खाना काबा के पत्थरों को उखाड़ कर फेंक रहा है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मज़ीद उस हबशी के हुलिये को बयान करते हुए फरमाया कि उस हबशी के सर पे बाल नहीं होंगे, यानी वो गंजा होगा, और उसके जोड़ों में टेढ़ापन होगा। ऐसा मालूम होगा कि उसके जोड़ अपनी जगह से हिले हुए हैं। ये शख्स खाना काबा को लोहे के एक आले से शहीद कर देगा और उसके एक एक पत्थर को तहस नहस कर देगा। अस्तग़फिरुल्लाह। अब सवाल ये उठता है कि ये वाक़या कब ज़हूर पजीर होगा, ऐसी नौबत क्यों कर आएगी? आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया
کہ ایک وقت ایسا بھی آئے گا کہ اس کے گھر کو اس کے قرب و جوار میں رہنے والے ہی تباہ کریں گے۔ قرب قیامت میں حضرت امام مہدی علیہ السلام کی مقام ابراہیم اور حجر اسود کے درمیان بیعت لی جائے گی۔ پھر ایسا وقت بھی آئے گا کہ اس گھر کی حرمت پامال کر دی جائے گی۔ جب ایسا ہوگا تو عربوں کی ہلاکت کے بارے میں نہ پوچھا جائے، کیونکہ مسلمان ختم ہو جائیں گے اور خانہ کعبہ کا کوئی متولی و وارث نہ رہے گا۔ اس کے بعد حبشہ میں سے ایک لشکر نکلے گا جو ہر طرف تباہی و بربادی پھیلا دے گا، اور اس تباہی کے بعد اللہ کا یہ گھر بھی آباد نہ رہے گا، اور یہی لوگ خانہ کعبہ کے سارے خزانوں کو لوٹ لیں گے، اور بالآخر قیامت برپا ہو جائے گی۔ تمام لوگ فنا ہو جائیں گے۔ کعبۃ اللہ کو ڈھانے والے بدبخت کا نام ذو سویافتین ہوگا۔ جس وقت خانہ کعبہ کو ڈھایا جائے گا، خزانوں کو لوٹ لیا جائے گا، اس وقت لوگوں کے دلوں سے خانہ کعبہ کی عزت و حرمت ختم ہو چکی ہوگی۔ یہی وہ زمانہ ہوگا جب مسلمان سرزمین سے ختم ہو چکے ہوں گے، اور ان کے 40 سال بعد قیامت قائم ہو جائے گی۔ یعنی 40 سال بعد ان کے ختم ہونے کے بعد خانہ کعبہ ڈھا دیا جائے گا، اور اس کے فوراً ہی بعد قیامت قائم ہو جائے گی۔ اب یہ سوال بھی ذہنوں میں اٹھتا ہے کہ جب ابرہہ نے خانہ کعبہ کو گرانے کی کوشش کی تو ابابیلوں کا لشکر بحکم اللہ خانہ کعبہ کی حفاظت اور اس کو بچانے کے لیے آیا، مگر اس حبشی کی دفعہ ایسا کیوں کرنا ہوگا، اور وہ حبشی کامیاب کیسے ہو جائے گا؟ روایات کہتی ہیں کہ جب ابرہہ نے خانہ کعبہ پر حملہ کرنے کی کوشش کی تو اس وقت مکہ میں رہنے والے اگرچہ کفار تھے مگر خانہ کعبہ کی عزت و حرمت کرتے تھے۔ انہوں نے خانہ کعبہ کی عزت و حرمت کو کبھی پامال نہیں کیا۔ اسی وجہ سے خانہ کعبہ کی عزت و حرمت کی وجہ سے ابرہہ کو شکست ہوئی، اور اس حبشی کو کامیابی یوں ملے گی کہ وہاں سے مسلمان ختم ہو چکے ہوں گے، یعنی ان کی ہلاکتیں ہو چکی ہوں گی، اور قریب قریب اور اس کے ارد گرد نواح میں جو لوگ رہتے ہوں گے وہ خانہ کعبہ کی حرمت و پامال کی ان کو رتی برابر پرواہ نہیں ہوگی، اور خانہ کعبہ کی عزت و حرمت مسلمانوں کے ختم ہونے کے بعد ختم ہو جائے گی۔ مکہ میں رہنے والے خود ہی خانہ کعبہ کی حرمت کو پامال کریں گے۔ یہ تھی طاہرانہ سی کچھ نگاہ جو قرب قیامت کے پاس ظہور ہونے والی ہیں۔ انشاءاللہ تعالیٰ آپ کو یہ ویڈیو میری ضرور پسند آئے گی کہ اللہ تعالیٰ نے جب دنیا بنائی تو سبحان اللہ کیا کیا بنائی تھی، اور اب قیامت آنے والی آئے گی تو اللہ تعالیٰ کی ہر وہ چیز اٹھا دی جائے گی جس کی حرمت اور جس کی وجہ سے دنیا قائم تھی، کیونکہ خانہ کعبہ کا طواف اس وقت سے قائم ہے، اس وقت سے ہو رہا ہے جب یہ دنیا بھی نہ بنی تھی۔ پہلے فرشتوں کے ذمے یہ کام تھا، اب مسلمان اب لوگ آ کے کرتے ہیں۔ اللہ تعالیٰ نے قرآن پاک اور خانہ کعبہ کو قیامت سے پہلے ہی اٹھانے کا حکم فرما دیا ہے، کیونکہ قیامت کے دن ساری دنیا صرف تہس نہس ہو جانی ہے۔ یہی حرمت اور پامال ہونے کی وجہ کے لیے قرآن پاک کو اور خانہ کعبہ کو قیامت سے پہلے اللہ تعالیٰ اٹھوا لیں گے، اور دنیا میں صرف اور صرف بدحالی اور بدنظمی رہ جائے گی، اسلام کا نام بھی اٹھ جائے گا۔ اللہ تعالیٰ ہم سب کو ایمان بالخیر کی توفیق عطا فرمائے۔ اللہ تعالیٰ ہم سب کو اپنی راہ پر سیدھی راہ پر چلنے کی توفیق عطا فرمائے۔ اسی طرح کی کچھ اور ویڈیوز کے ذریعے ہم آپس میں جڑے رہیں گے۔ میری ویڈیوز کو اگر پسند آئے تو لائک کیجیے گا۔ شکریہ، جزاک اللہ۔